आने में अब तो जदीद उलूम की वजह से लोगों के अंदर वो बात जाती नहीं, लेकिन उस ज़माने के लोग बहुत फख्र करते थे हाफिज़ कुरान पर। मेरे दादा कहते थे कि देखो मेरा ऐसा हाफिज़ कुरान है, हर नमाज में हर मुसल्ली से कहते थे। तो वालिदैन की बड़ी ख्वाहिश हुई कि हम भी अपने बच्चे को हाफिज़ बनाएंगे। तकदीर इलाही से उलूम में आना हुआ और बड़े हाफिज़ साहब रहमतुल्लाहि अलैह ने छोटे बच्चे को 9 साल का बच्चा देखा और दाखिला ले लिया। ये मेरे लिए फ़ख्र की बात है। बहरहाल हज़रत बिल्कुल मैं अल्फाज को समेटते हुए 4 मिनट का वक्त है मेरे लिए, मैं आगे बढ़ रहा हूँ। हज़रत हाफिज़ अज़ीज़ुल हक़ साहब रहमत बरकातुहुम मेरे उस्ताद मोहतरम चिकमंगलूर के हैं। नाम जैसे ही चिकमंगलूर का आता है ज़हनों में तस्वुर ये आता है कि वो बाग वाले हैं। इंशाअल्लाह ख़ानदानी तौर पर अल्लाह ताला ने खूब खैर से नवाजा था। हम छोटे बच्चों को ऐसे देखते थे कि हजरत के बच्चे हैं, हजरत के बच्चे बीमार करते थे, हजरत अपने हाथ से किए। और जब मैं 15 पर 20 पर 22 पर का हाफिज हो गया, हजरत खुद छोटा बच्चा अपने घर लेकर गए और वहाँ कुरान कच्चा ना हो जाए इसलिए अपने घर में मुझे बिठाकर सुनते। रमज़ान मुबारक का मौका हो, सैयद मुजीबुल्लाह साहब जानते हैं, मरहूम ज़ुबैर अब्दुर्रहमान साहब, वो भी मेरे साथ हुआ करते थे। बहरहाल हजरत का बड़ा अजीब मिजाज और पढ़ाने का बड़ा प्यारा अंदाज। छोटी छोटी बातें मैं हमारे साथियों से ये बात लेना चाहता हूँ, वो भी इसका इकरार करेंगे कि छोटी छोटी बातें कुरान सुनाते हुए बच्चे की आदत हो जाती है कि वो सुनाते सुनाते आंखें बंद कर लेता है, आदत बन जाती है। तो हाफिज़ साहब बोलते नहीं, कुरान आंखें खोल कर सुना। छोटी बात। इससे क्या होता है कि आज के दौर में ये कहा जाता है कि बच्चे का कॉन्फिडेंट आंखें खोल कर होता है। आंखें बंद कर करके सुनाएगा तो कॉन्फिडेंट वो खो जाता है। और एक छोटी बात, बच्चा जब कुरान सुनाता है तो सुनाते सुनाते बच्चे का चेहरा टेढ़ा हो जाता है, आदत पड़ जाती है। तो हाफिज़ साहब कहते कि नहीं, अपने चेहरे को सीधा रखकर सुना। छोटी बात। और बच्चा सुनाते सुनाते आदत ये हो जाती थी कि चेहरा बिगाड़ लेता था बच्चा। कभी आंखें ऊपर करके सुनाना, कभी आंखें बंद कर लेना, कभी चेहरा टुकड़ लेकर और बल पर ये पेशानी पर बल डाल करके सुनाना, ये आदत हो जाती थी। तो हाफिज़ साहब कहते कि नहीं, चेहरे को साफ रखकर सुनाना। और हाफिज़ साहब ये कहा करते थे, मेरे साथी इसका इकरार करेंगे कि वो जोर से सुनाओ, आहिस्ता नहीं सुनाओ, ताकि कुरान की जो गलतियां हैं वो निकल जाएं। और एक बच्चे को, ये हमारा शोबा है इसका, वहां से एक बच्चे को नीचे भेजते थे, बोलते थे कि ये जो कुरान मजीद सुना रहा है नीचे सुने आ रहा है क्या, सुनो। अगर सुने आ रहा है तो ये कॉन्फिडेंट वाला है, अगर सुने नहीं आता तो कहते कि जोर से पढ़ो। छोटी छोटी बातें हैं जो छोटी बातों से हमको यहाँ तक लेकर आए और अल्हम्दुलिल्लाह। और आप ये समझते हैं कि ये सिर्फ 7 कमरों का मदरसा है, नहीं, ये बहुत बड़ा मदरसा है। ये मदरसा भूखसंदरा में है और यही मदरसा बिस्मिल्लाह नगर में है। और यही मदरसा अब तो बहुत बड़ा हो गया, 7 मंजिला वाला। और यही मदरसा शिमोगा में है।
اگرچہ کے نام بدل کرتے ہیں لیکن یہ یہی مدرسہ ہے، اور آگے بڑھ کر یہ کہوں کہ یہی سراج العلوم اب دبئی میں بھی ہے، یہی مدرسہ ہے۔ یہ چھوٹا مدرسہ نہیں ہے، دیکھنے میں تو بہت چھوٹا لگتا ہے لیکن یہ بہت بڑا مدرسہ ہے۔ سمجھنے والوں کے لیے اس کا فیض تو جاری اور ساری ہے الحمدللہ، اور انشاءاللہ ہم سب بچوں کا یہ یقین ہے کہ قیامت تک چلے گا، قیامت تک چلے گا یہ مدرسہ۔ پھر حالات بڑے آگے، حضرت حافظ صاحب دامت برکاتہم، ان کی شاگردی میں مجھے آنا ہوا۔ حافظ صاحب دامت برکاتہم یہ اتنا زیادہ ہم کو مشق کراتے تھے، اتنا زیادہ، اور حافظ صاحب کا خود عمل یہ تھا کہ عصر کی نماز کے بعد یہاں سے لے کر وہ گوری پاڑی کا جو سرکل ہے، وہ سرکل تک عصر کے بعد حضرت کی عادت تھی کہ جاتے تھے، ایک پارا پڑھ کر جاتے اور ایک پارا پڑھتے ہوئے آتے، اور ہم سے ہم یہ کہا کرتے تھے کہ ہمیشہ قرآن مجید پڑھا کرو۔ اور جاتے ہوئے یہ نصیحت کرنا، جب میں حافظ ہو گیا اور میرے ہاتھ میں سند فراغ مل گیا تو حافظ صاحب نے کہا کہ بیٹا جب جاؤ دنیا کے اندر، مجھے الفاظ یاد ہے، وہ جگہ بھی ہے، کہا بیٹا دنیا کے اندر جب جاؤ قوم کے درمیان تو اپنے اساتذہ اور اپنے ماں باپ کا نام روشن، کبھی کوئی کام ایسا نہیں کرنا کہ جس کی وجہ سے والدین کا سر جھک جائے، اساتذہ کا نام ختم ہو۔ یہ نصیحت کر کے آگے بھیجے۔ الحمدللہ ہمارے سارے ساتھی اسی پر کار فرما ہے الحمدللہ۔ آخری بات کہہ کر کے میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ ہمارے بڑے حافظ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے تعلق سے اللہ نے موقع دیا منڈی پارلے میں سراج السبیل المبارک مدرسہ اوپن کرنے کا، کھولنے کا، تو اس موقع سے میں حضرت کی طبیعت کو سمجھ کر کے بالکل چھوٹا سا جلسہ تھا، اس کے افتتاحی موقع پر حضرت کو بلانا میں مناسب نہیں سمجھا اور خاموش رہ گیا، اور پھر اس موقع پر جو چھوٹی سی تقریب ہونا تھا وہ تقریب ہو رہی تھی۔ بعد میں یہ تاجمیر صاحب کے بیٹے تھے وہاں پر، وہ مجھے کہتے ہیں پورے جلسہ ہونے کے بعد بڑے حافظ صاحب رحمۃ اللہ علیہ جیسے ہی انہوں نے اخبار میں دیکھا کہ سراج السبیل یہ مدرسہ اوپن ہونے والا ہے، حضرت خود آٹو سے تشریف لائے، کسی کو نہیں بتایا، اور یہ جو پلر ہے اسی طرح کا پلر وہاں ہے، اس پلر کے پیچھے بڑھ گئے اور بیٹھ کر کے پورا جلسہ شریک رہے، پھر اٹھ کر کے چلے گئے، پتہ ہی نہیں چلا۔ ایسے مخلص انسان، ایسے مخلص ہمارے بڑے حافظ صاحب رحمۃ اللہ علیہ، اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند فرمائے۔ انہی چند الفاظ کے ساتھ اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔